साबिक चेयरमैन पीटीआई को 10 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुना दी गई। शाह महमूद कुरैशी को भी 10 साल की सजा। जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने साइफर केस में मुख्तसर फैसला सुना दिया। कहा इस्तिगासा के पास ठोस शवाहिद मौजूद हैं। प्रोसिक्यूशन जुर्म साबित करने में कामयाब रही है। साबिक चेयरमैन पीटीआई की बहनें और शाह महमूद कुरैशी की फैमिली भी फैसले के वक्त कमरे अदालत में मौजूद थे। पीटीआई का साइफर केस में सजा को चैलेंज करने का ऐलान। बैरिस्टर अली जफर ने कहा सजा के खिलाफ कल अपील करेंगे। 4-5 दिन में इंसाफ और कानून के तकाजों को रद्द किया गया। बैरिस्टर गौहर खान ने कहा अदालतों से इंसाफ मिलने की तवक्को है। साबिक चेयरमैन पीटीआई की हमशीरा अलीमा खान ने फैसले को गलत करार दे दिया। खान साहब जो है वो इस इलेक्शन से तो आउट है। खुद पर जुल्म बर्दाश्त किया, जख्म सहे, लेकिन पाकिस्तान पे जख्म नहीं लगने दिया मैंने। मनाजरा करने का किसी को आजकल बहुत शौक आया हुआ है। हम तो ये कह सकते हैं बड़े फख्र से कि हम लाहौर वाली तरक्की कराची लेकर जाएंगे। क्या वो कह सकते हैं कि सिंध वाली तरक्की हम लाहौर लेकर आएंगे? तो मुझे पता है, दोस्तों को पता नहीं है। इस्लामाबाद को तो खास कुछ पता ही नहीं लगता। हालांकि यहाँ आते हैं, घूमते फिरते मरी रहते, उनको इस्लामाबाद को ये नहीं पता कि कऊटा कहाँ है। इलेक्शन से पहले सियासी पारा है। बिलावल भुट्टो ने कहा साबिक चेयरमैन पीटीआई और फजलुर रहमान इंतखाबी दंगल में ही नहीं, तीर पर ठप्पा लगाएं, शेर के शिकार का बंदोबस्त करूंगा। नवाज शरीफ ने कहा जख्म सहे लेकिन पाकिस्तान पर जख्म नहीं लगने दिया। साबिक चेयरमैन पीटीआई ने इक्तदार जाता देखकर कौमी सलामती को दांव पर लगाया। शहबाज शरीफ ने ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट को पीटीआई के खिलाफ सबूत करार दे दिया। आसिफ जरदारी ने कहा मुल्क को बुरे हालात से निकालेंगे। मरियम नवाज ने कहा मनाजरी के चैलेंज करने वाले मवाजना भी तो करें। बिलावल भुट्टो ने कहा आप चाहें या ना चाहें साबिक चेयरमैन पीटीआई इलेक्शन से आउट हैं। आवाम जानते हैं मुल्क में कैसे इलेक्शन होते हैं। नवाज शरीफ 3 बार वजीर आजम रहने के बावजूद खैबर पख्तूनख्वा के लिए कैसे अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। हम इन अल्फाज की मुजम्मत करते हैं। आप तीर पर ठप्पा लगाएं, मैं शेर के शिकार का बंदोबस्त करता हूँ। मैं वजीर आजम बनूंगा तो समझो आप वजीर आजम बन गए। आप मेरे उम्मीदवारों की टांग खींचेंगे तो समझूंगा आप मेरी टांग खींच रहे हैं। वजीर आजम बनकर मुल्क की किस्मत बदल दूंगा। नवाज शरीफ ने कहा हर जुल्म सहने के बावजूद कोई कौमी राज फाश नहीं किया। खुद पर जख्म लगे लेकिन पाकिस्तान पर जख्म नहीं लगने दिया। एक शख्स ने इक़्तिदार जाता देखकर पाकिस्तान पर हमला किया। ऐसी घिनौनी साजिश की कि कौमी सलामती को दांव पर लगा दिया। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने कहा पीटीआई दौर करप्ट तरीन था। साबिक निसार ने उसे सादिक और अमीन का सर्टिफिकेट देकर जुल्म किया। मेरे ऊपर लगे मॉनिटरिंग जज घर जा रहे हैं। आसिफ जरदारी ने कहा मुल्क को पहले भी बुरे हालात से निकाला, अब भी निकालेंगे। कहूटा में जलसे से खिताब में कहा इस्लामाबाद वालों को कुछ पता नहीं, दोस्त इस्लामाबाद रहते हैं, मरी जाते हैं, ये नहीं पता कहूटा कहाँ है। यहाँ आने के लिए रास्ता ढूंढना पड़ता है। इतनी बुलंदी में दिल का दौरा ज्यादा पड़ता है। यहाँ अस्पताल बनाएंगे, आपको गैस देंगे, कहूटा में मेडिकल कॉलेज और यूनिवर्सिटी बनाएंगे। मरियम नवाज ने कहा नवाज शरीफ पर जुल्म करने वाले अंजाम को पहुंच गए। नवाज शरीफ को सजा हुई तो साबिक चेयरमैन पीटीआई ने मिठाइयां बांटी। सजा भी बेटे से तनख्वाह न लेने जैसे मजाक पर दी गई। हमने 10 साल की सजा होने पर कोई मिठाई नहीं बांटी। साबिक चेयरमैन पीटीआई का जुर्म कोई मजाक नहीं, संगीन जुर्म था। इक्तदार जाता देखकर झूठा कागज लहराया। साजिश का ड्रामा रचाकर कौमी सलामती से खेला। 3 बार वजीर आजम रहने वाले नवाज शरीफ ने कभी कौमी सलामती पर आंच नहीं आने दी। शहबाज शरीफ ने कहा साबिक चेयरमैन पीटीआई की सजा से सब सबक सीखे। कानून ने अपना फैसला सुनाया। वजीर आजम को सरकारी राज को राज रखना चाहिए था। साबिक चेयरमैन पीटीआई ने मुल्क में ईंट तो नहीं लगाई, हाँ ईंट से ईंट जरूर बजाई। हम न्यूज के प्रोग्राम फैसला आपका में मजीद कहा पीटीआई हुकूमत के खिलाफ कोई साजिश नहीं हुई, साइफर महज बयानिया था। साबिक चेयरमैन पीटीआई और उनके टोले ने 9 मई को आर्मी चीफ के खिलाफ साजिश की। शहबाज शरीफ ने बिलावल भुट्टो का चैलेंज कबूल कर लिया। कहा मनाजरे के हक में हूं, बिलावल सिंध ने बुला लें, मवाजना भी हो जाएगा और मनाजरा भी।
بلاول مجھے پنجاب جیسے اسپتال اور سکول سندھ میں دکھائیں، فیصلہ ہو جائے گا۔ سندھ کے گوسٹ سکولز میں گوسٹ ٹیچرز ہیں، وہاں تو مویشی بندھے ہوتے ہیں۔ بلاول بھٹو نے کہا شہباز شریف نے ملک کو ڈیفالٹ سے بچایا تو دیوالیہ کے خطرے میں کس نے ڈالا؟ شہباز شریف کو بھائی کا نام لینا ہوگا۔ ملک کو خطرناک صورتحال سے بچانے میں جنرل باجوہ اور مفتاح اسماعیل کا کردار تھا۔ شہباز شریف کا کام صرف یہ تھا کہ نواز شریف کو چوتھی بار وزیر اعظم کیسے بنانا ہے۔ دلی میں جناح روڈ پر پی ٹی آئی کی ریلی میں دھماکہ، 4 افراد جاں بحق، 7 زخمی۔ الیکشن کمیشن نے ریلی میں دھماکے کا نوٹس لے لیا، چیف سیکرٹری اور آئی جی بلوچستان سے رپورٹ طلب۔ سابق چیئرمین پی ٹی آئی کا اے ڈی سی پر سائفر چوری کا الزام، خصوصی عدالت میں 342 کا بیان ریکارڈ کرا دیا۔ کہا قمر جاوید باجوہ کے کہنے پر میرے اے ڈی سی نے سائفر چوری کیا۔ حکومت گرانے کے لیے سازش اکتوبر 2021 میں فیاض حمید کی تبدیلی کے ساتھ شروع ہوئی۔ عاطف خان کو امریکی قونصل خان نے بلا کر کہا گیا وزیر اعلیٰ کے خلاف عدم اعتماد کا ووٹ دیں۔ باجوہ نے شہباز شریف سے ایکسٹینشن ڈیل کی، پریڈ گراؤنڈ جلسے میں پیپر لہرایا اور صرف خط کا ذکر کیا۔ مسلم لیگ نون نے سابق چیئرمین پی ٹی آئی کی سزا کو نرم قرار دے دیا۔ اعظم نذیر تارڑ نے کہا حکومت کو طول دینے کے لیے بین الاقوامی تعلقات کی پرواہ نہیں کی گئی، آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی متعلقہ شکوں کا مذاق اڑایا گیا۔ سائفر کیس کا ٹرائل نہ ہوتا تو حقیقت کہاں سے پتہ چلتی؟ خواجہ آصف نے کہا ریاست کے سیکرٹ سیاسی مقاصد کے لیے استعمال نہیں ہو سکتے۔ احسن اقبال نے کہا قومی سلامتی کے ساتھ کھیلنے پر بہت رعایت والی سزا ملی ہے۔ پاکستان میں کرپشن کم ہو گئی، 2022 کی نسبت 2023 میں کرپشن پرسپشن انڈیکس میں درجہ بندی بہتر۔ پاکستان 140 میں سے 133 نمبر پر آ گیا، 2 سکور بہتری کے ساتھ پاکستان کا سکور 29 ریکارڈ۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے 180 ممالک کی کرپشن انڈیکس رپورٹ جاری کر دی۔ مسلم لیگ نون نے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ کو پی ڈی ایم حکومت کی کامیابی قرار دے دیا۔ مریم اورنگزیب نے کہا کرپشن کے الزامات لگانے والوں کا نامہ اعمال سب کے سامنے ہے، پی ٹی آئی کی حکومت میں کوئی کام نہیں ہوا، صرف کرپشن بڑھی۔ اسلام آباد میں پیٹرولیم کانفرنس، نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ اور آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی شرکت۔ نگران وزیر اعظم نے تیل اور گیس کے ذخائر کی تلاش کے لیے مشترکہ کوششوں کی ضرورت پر زور دیا۔ کہا پاکستان قدرتی وسائل سے مالا مال ہے۔ کانفرنس پاکستان کی بے پناہ معدنی صلاحیت کو مکمل طور پر استعمال کرنے کے عزم کی عکاسی کرتی ہے۔ وفاقی کابینہ نے ایف بی آر کی تنظیم نو اور ڈیجیٹلائزیشن کی منظوری دے دی۔ ریونیو ڈویژن میں وفاقی ٹیکس پالیسی بورڈ تشکیل دیا جائے گا، وزیر خزانہ بورڈ کے سربراہ ہوں گے۔ نگران وزیر اعظم نے کہا یقینی بنایا جائے کہ مفادات کا تصادم نہ ہو۔ پیٹرول 7 روپے 85 پیسے فی لیٹر مہنگا ہونے کا امکان۔ ذرائع کے مطابق نگران حکومت کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کا اعلان متوقع۔ اس وقت پیٹرول کی قیمت 259 روپے 34 پیسے ہے۔ نواز شریف ہی وزیر اعظم کے لیے ہمارے امیدوار ہیں، شہباز شریف نے پھر صاف صاف بتا دیا۔ کہا نواز شریف کی قیادت میں ڈائیلاگ کو آگے بڑھائیں گے، مشاورت کے ساتھ چلیں گے اور اداروں کو بھی ساتھ مل کر چلائیں گے۔ ابھی پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے حوالے سے کوئی نام فائنل نہیں ہوا، نیب نے ملک کو تباہ کیا ہے، حکومت میں آ کر اسے ختم کریں گے۔